बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम अल कलाम के साथ आपका मेज़बान मोहम्मद शुएब रज़ा हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन किराम, इस प्रोग्राम के पहले हिस्सा में हम कुरान करीम की कुछ आयात को समझने की कोशिश करते हैं और दूसरे हिस्सा में अपने अहद के नुमाइंदा सियासी, समाजी, मजहबी मौज़ूआत पे पैदा होने वाले सवालात के जवाबात एक नए नुक्ता नज़र से जानने की कोशिश करते हैं। हमारे साथ शरीक गुफ्तगू होते हैं जनाब मोहम्मद अमानत रसूल साहब। अमानत साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। मेरी मुआवनत के लिए मौजूद हैं जनाब अहमद बिलाल अहमद, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। नाज़रीन किराम, आपकी स्क्रीन पे हमारा व्हाट्सएप नंबर आ रहा होगा, आप अपने सवालात उस व्हाट्सएप नंबर पर भेज सकते हैं। हम इंशाल्लाह आपके सवालात को ज़रूर एड्रेस करेंगे। गुज़िश्ता प्रोग्राम में हम गुफ्तगू कर रहे थे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की जवानी पे, यानी लड़कपन का वो वाक़या जिसमें एक शख्स की मौत हुई और फिर एक शख्स किसी दूसरी जगह से आया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के सामने अर्ज़ गुज़ार हुआ, कहने लगा कि आपके ख़िलाफ़ कत्ल की और आपको मारने की साजिश हो रही है। यहाँ तक हमने जो गुज़िश्ता प्रोग्राम था उसमें बात की थी। आज उससे आगे हम चलेंगे। मैं जनाब मोहम्मद अमानत रसूल साहब से गुजारिश करूँगा, अपनी गुफ्तगू का आगाज़ कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, वो शख्स के जिसने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को आकर इत्तला दी थी, उसके मुताल्लिक़ कुरान मजीद में सूरतुल मोमिन में बयान किया गया है और बताया गया है कि वो शख्स कौन था और उसकी इस्लाम के हवाले से क्या कोशिश और क्या उसकी खिदमत हैं। ये शख्स मोमिन तो नहीं, ये शख्स नबी तो नहीं था लेकिन मोमिन था। लेकिन आगाज़ में इस शख्स ने अपने ईमान को ज़ाहिर नहीं किया। कुरान मजीद जिस कैफ़ियत के साथ और जिस उसलूब और अंदाज़ के साथ इस शख्स के बारे में हमें बताता है, तो उससे मालूम ये होता है कि एक वक्त में फ़िरऔन को और फ़िरऔन के जानने वालों को, दरबारियों को, वज़रा को, हुकूमत वालों को पता नहीं था कि ये शख्स मोमिन है या नहीं। लेकिन बाद में फिर ये बात वाज़े हो गई। अब हैरानकुन बात ये है कि जो समझने वाली बात है कि ये जो मोमिन शख्स है ये आले फ़िरऔन से है और कारून जिसका ज़िक्र हम कल करेंगे वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ख़ानदान से है। यानी रिवायात में आता है कि कारून हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का चचा ज़ाद भाई था और ये शख्स कि जिसको कुरान रजुलुम मोमिन कहता है, ये फ़िरऔन की आल से था, यानी फ़िरऔन के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता था। तो नाज़रीन किराम, आप ये देखिए कि कुरान मजीद ने जो यहाँ पर हमें बड़ी अहम बात समझाई है वो ये है कि कई दफ़ा ऐसा होता है कि बहुत अच्छा ख़ानदान होता है, बहुत अच्छे वालिदैन होते हैं, लेकिन औलाद वैसी नहीं होती। कई दफ़ा ऐसा होता है कि ख़ानदान अच्छा नहीं होता, वालिदैन अच्छे नहीं होते, लेकिन औलाद बहुत अच्छी होती है। तो हमारे माशरे में उमूमी रवैया जो ये इख्तियार किया जाता है कि हम ख़ानदान की बुनियाद पर औलाद को मुलामत करते हैं या औलाद की बुनियाद पर ख़ानदान को मुलामत कर रहे होते। तो कुरान पाक ने इन दोनों किरदारों से, यानी रजुलुम मोमिन मिन आली फ़िरऔन और फिर कारून कि जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ख़ानदान से था, इनके करैक्टर और किरदार से ये बात हमारे सामने बिल्कुल वाज़ेह हो जाती है। अब कुरान मजीद बयान करता है कि वक़ाल रजुलुम मोमिन, ईमानदार या मोमिन शख्स ने कहा, मिन आली फ़िरऔन के जो फ़िरऔन के ख़ानदान से था, यक्तुमु ईमानहु, वो अपने ईमान को छुपाए हुए था। और उसने क्या कहा कि अतक़्तलून रजुलन अन यक़ूल रब्बी अल्लाह, क्या तुम उस शख्स को कत्ल करना चाहते हो कि जो ये कहता है कि मेरा रब अल्लाह है, यानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। वक़द जाअकुम बिल बय्यिनाति मिन रब्बिकुम, और वो तुम्हारे पास निशानियाँ लाया है तुम्हारे रब की तरफ से। वइन यकु काज़िबन फ़अलैहि काज़िबुहु, और अगर वो झूठा है तो उसका झूठ उसी पर ही पड़ेगा। वइन यकु सादिक़न युसिबकुम बादुल्लज़ी यइदुकुम, और अगर वो सच्चा है तो उसका कोई हिस्सा तुमको पहुँच कर रहेगा जिसका वादा वो तुमसे करता है। यानी अगर वो सच्चा है तो फिर उसके सच का इनकार तुम्हारे लिए वबाल का बाइस बनेगा। अगर वो झूठा है तो उसके झूठ का वबाल ख़ुद उस पर जाएगा। अब इसके बाद उस मोमिन शख्स ने अपनी कौम से कहा, यानी आले फ़िरऔन से कहा कि या कौम, ए मेरी कौम, लकुमुल मुल्कुल यौम ज़ाहिरीन फ़िल अर्द, आज तुम्हारी सल्तनत है कि तुम ज़मीन में गालिब हो, तुम्हारा इक़्तिदार है ज़मीन में, यानी मिस्र में। यंसुरुना मिन बासिल्लाहि इन जाअना, फिर अल्लाह के अज़ाब के मुकाबिल हमारी कौन मदद करेगा।
یعنی اگر ہم حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نبوت و رسالت پر ایمان نہیں لائیں گے تو پھر کون ہمیں بچائے گا اللہ کے عذاب سے؟ قال فرعون ما اریکم الا ما ارا وما اہدیکم الا سبیل الرشاد۔ تو فرعون نے کہا میں تم کو وہی رائے دیتا ہوں جس کو میں سمجھ رہا ہوں، اور میں تمہاری رہنمائی ٹھیک بھلائی کے راستے کی طرف کر رہا ہوں۔ یہ فرعون نے یعنی بادشاہ نے مکالمے میں یہ کہا۔ اب اس کے بعد وہی شخص پھر اب بولتا ہے، قرآن پاک کہتا ہے وقال الذی آمنا، کہا اس شخص نے جو ایمان لایا۔ یعنی اس سے معلوم ہو گیا کہ پہلے اس نے اپنے ایمان کو چھپایا ہوا تھا، لیکن کب تک چھپایا جا سکتا ہے؟ حق کو، سچ کو، انسان کے خیالات و نظریات یہ کھل کر سامنے آ ہی جاتے۔ تو پھر اس شخص نے کہا کہ جو ایمان لایا، یا قوم، اے میری قوم، انی اخاف علیکم مثل یوم الاحزاب، کہ اے میری قوم میں ڈرتا ہوں کہ تم پر اور گروہوں جیسا وہ دن آ جائے۔ وہ گروہ کون سے؟ مثل داب قوم نوح و عاد و سمود، کہ جیسے قوم نوح ہے، قوم عاد ہے، قوم سمود ہے، ان پر جو عذاب آیا تھا، تو وہ عذاب کیوں آیا؟ اس لیے کہ انہوں نے اپنے اپنے وقت کے پیغمبروں اور رسول کا انکار کیا تھا۔ اب یہ قرآن پاک نے اس شخص کو مومن کہا۔ تو ناظرین کرام، یہ جو اللہ سبحانہ و تعالی گمراہی کسی پر مسلط کر دیتا ہے، یعنی کوئی شخص، کوئی قوم گمراہی کی گڑھے میں گر جاتی ہے، تو اس کی 3 وجہ یہاں پر بیان کی گئی ہیں۔ ایک وجہ یہ ہوتی ہے کہ ایک قوم حد سے آگے بڑھ جاتی ہے، ایک شخص حد سے آگے بڑھ جاتا ہے، یعنی بد اعمالی میں، بد کرداری میں، فسق و فجور میں، اس پر بھی گمراہی مسلط کر دی جاتی ہے۔ دوسرا وہ شخص ہوتا ہے کہ جو انبیاء علیہ السلام کے دلائل کے باوجود بھی شک میں مبتلا رہتا ہے، یہ وہ شخص ہو جاتا ہے۔ تیسرا شخص وہ ہوتا ہے کہ جو اللہ کی کتاب واضح باتوں کو بیان کر رہی ہے لیکن وہ کج بحثیوں میں پڑ جاتا ہے، یعنی اس کا کام صرف اتنا ہوتا ہے کہ وہ بحث کرے، وہ مناظرے کرے، وہ الجھے، لیکن جو حق اور سچ ہے اس کو پانے کی اس میں طلب اور جستجو نہیں ہوتی۔ تو قرآن پاک یہ بتاتا ہے کہ ایسے لوگوں پر پھر گمراہی کو، دلالت کو مسلط کر دیا جاتا ہے، یعنی ان کے اعمال کا نتیجہ ہوتی ہے گمراہی۔ اب آگے چلیے دیکھیے، اسی شخص کے بارے میں قرآن پاک کہتا ہے، نام اس کا کوئی ذکر نہیں ہے، صرف تعارف میں اتنی بات بیان ہے کہ من آل فرعون، کہ یہ فرعون کے خاندان سے تھا۔ کہا کہ وقال الذی آمنا، کہا اس نے جو ایمان لایا، یا قوم اتبعون اہدکم سبیل الرشاد، کہ اے میری قوم تم میری پیروی کرو، میں تم کو صحیح راستہ بتا رہا ہوں۔ اب قوم کے فرد کے سامنے وہ مومن یہ کہتا ہے کہ میری پیروی کرو، کیونکہ قوم کے ساتھ اس کا ایک تعلق ہے، ایک نسبت ہے، اس بنیاد پر وہ قوم کو اپنی اطاعت یا اتباع کی تلقین کر رہا ہے، چونکہ وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا پیروکار ہے، سچا پیروکار ہے، صحابی ہے۔ اب اس کے بعد وہ کہتا ہے یا قوم، اے میری قوم، انما حاضل حیات الدنیا متاع، کہ بے شک یہ دنیا جو ہے، دنیا کی زندگی یہ سامان ہے، یعنی عارضی، یہ چند روزہ سامان ہے۔ وَإِنَّ الْآخِرَةَ هِيَ دَارُ الْقَرَارِ، لیکن جو آخرت کا گھر ہے وہ پکا گھر ہے، وہاں پر مستقل ٹھکانہ انسان کا ہوگا۔ اس کے بعد کہا کہ من عامل سیئۃ فلا یجزی الا مثلھا، کہ جو شخص برائی کرتا ہے تو اس کو سزا اسی جتنی ہی ملے گی جتنی اس نے برائی کی ہوگی، لیکن ومن عامل صالحا من ذکر او انثی وہو مومن، فرمایا کہ جو اچھے کام کرتا ہے وہ مرد ہے یا عورت، وہ مومن ہے، تو فاولئک یدخلون الجنۃ، یہ لوگ ضرور جنت میں داخل ہوں گے، یرزقون فیہا بغیر حساب، اور ان کو پھر اس جنت میں اللہ تعالیٰ بے حساب ان کو عطا کرے گا۔ اب وہ رجل مومن یہ کہتا ہے اپنی قوم سے، وَيَا قوم، اے میری قوم، مالی ادعوکم الی النجاۃ وتدعوننی الی النار، کہ میں تم کو نجات کی دعوت دیتا ہوں، نجات کی طرف بلاتا ہوں، اور جب کہ تم مجھے آگ کی طرف بلاتے ہو، یعنی کفر شرک کی طرف بلاتے ہو، جبکہ میں تم کو توحید کی طرف اور رسالت کی طرف اور آخرت کی طرف میں تمہیں دعوت دیتا ہوں۔ اس کے بعد فرمایا تدعوننی لیکفر باللہ، کہ تم مجھے دعوت دیتے ہو کہ بھئی میں اللہ کا انکار کر دوں اور اس کے ساتھ شریک ٹھہراؤں، ما لیس لی بعلم، جس کا مجھے علم نہیں ہے۔ یعنی علم در حقیقت بنیاد ہے توحید کی، اور شرک کیا ہے؟ وہ جہالت ہے، بے علمی ہے، لا علمی ہے۔ اس کے بعد فرمایا وانا ادعوکم الی العزیز الغفار، اور میں تمہیں دعوت دیتا ہوں عزیز غفار کی طرف، یعنی غالب اور معاف کر دینے والے، بخشش کرنے والے جو رب ہے اس کی طرف میں تم کو دعوت دیتا ہوں۔
اس کے علاوہ بھی آگے اللہ پاک نے اسی شخص کے بارے میں یہی فرمایا، لیکن دنیا اور آخرت اس کی تفریق یہاں پر بیان کر دی کہ بھئی جو کفر ہے، شرک ہے، یہ تمہیں صرف اتنی تعلیم دیتا ہے کہ بس یہ دنیا ہی دنیا ہے، سب کچھ اسی میں عیاشی کر لو، اس میں مزے کی زندگی گزار لو، آخرت اس کا کوئی تصور نہیں۔ لیکن اللہ کے نیک بندے، رجل مومن، انبیاء، رسل اسی بات کی دعوت دیتے رہے کہ دیکھو دنیا کی زندگی عارضی ہے، اس کے بعد پھر تم نے اللہ کے پاس حاضر ہونا ہے، جانا ہے، وہ زندگی ہے جو مستقل زندگی ہے۔ اس بات کی تعلیم ہمیں یہاں سے ملتی ہے، اور اللہ کے نیک بندوں کا سبق اور ان کی دعوت اور ان کی تبلیغ کا جو محور اور مرکز ہے وہ یہ نقطہ اور یہ پوائنٹ ہے۔ ناظرین کرام، یہاں وقت ہوا چاہتا ہے ایک وقفے کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین۔ ہمارے صاحب بہت شکریہ، آپ نے بہت اچھے طریقے سے مدلل انداز میں اس شخص کے بارے میں قرآن کیا کہتا ہے اس پہ بات کی۔ ہمارے ناظرین کے آج سوالات بہت زیادہ ہیں، تو اس لیے میرے خیال میں، اور یہ بہت اہم موضوع پہ ایک پوچھنے والے نے پوچھا ہے، سوال میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، پھر اس کے بعد ہم اس پہ گفتگو کریں گے۔ گھر میں والدین اپنے بچوں کو، اپنی اولاد کو جنسی تربیت یا جنسی تعلیم کیسے دیں، ان کی جنسی تربیت کیسے کریں؟ اگر والدین تربیت نہ کریں تو وہ باہر معاشرے میں اپنے ہم عمر نوجوانوں سے، لڑکوں سے یا لڑکیوں سے غلط تربیت حاصل کر سکتے ہیں۔ تو اس پہ انہوں نے پوچھا ہے کہ ایک ماں باپ اس خاص ایج کے اندر اپنے بچے کو اس جسم کے اندر ہونے والی تبدیلیوں کے بارے میں کیسے تعلیم دے؟ اچھا، پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں فرق نہیں کیا جاتا جنسی تعلیم میں اور جنسی بے راہ روی میں۔ اچھا، ہم بہت زیادہ مذہبیت میں چلے جاتے ہیں، اور ہم نے اس کا نام یہی رکھا ہوا ہے مذہبیت، کہ جو ہمارے اصل ایشوز ہیں، مسائل ہیں، وہ مسائل ہماری جنسی حوالے سے ہے، جنس کے حوالے سے ہے، یا وہ ہماری نفسیاتی حوالے سے ہے۔ ہم ان مسائل پر بات کرنا، گفتگو کرنا بچوں کے ساتھ، یا بچوں کا گفتگو کرنا، اس پر تو ایسے لگتا ہے کہ بھئی یہ کوئی ناجائز اور حرام کام ہے جو ہم کر رہے ہیں۔ بالکل ہمارے اور معاشرے میں یہ چیز والدین بھی یہ خیال کرتے ہیں کہ یہ ہماری عزت اور ادب اور ہماری جو مرتبہ ہے، ہماری سطح ہے، اس کے بھی یہ بات خلاف چلی جاتی ہے کہ بھئی اگر ہم اولاد کے ساتھ اس طرح بات کریں یا اولاد ہمارے ساتھ اس طرح بات کریں۔ تو سب سے پہلے تو ہمیں اپنے معاشرے میں، اپنے گھر میں یہ شعور دینا چاہیے کہ دو چیزیں بالکل جدا جدا ہیں، ایک جنسی بے راہ روی ہے اور ایک جنسی تعلیم ہے۔ صحیح، یعنی آپ مثال کے طور پر دیکھیے کہ گھر میں اگر ایسا ماحول رکھا جاتا ہے، مثال کے طور پر باپ ہے گالیاں دیتا ہے اور ننگی گالیاں دیتا ہے، ہاں یہ چیز جو ہے یہ ادب کے خلاف ہے، اور یہ تربیت کے خلاف ہے، مذہب کے خلاف ہے، اخلاق کے خلاف ہے۔ اب ان ننگی گالیوں میں بھی تو ایک جنسی میسیج ہوتا ہے، پیغام ہوتا ہے، لیکن یہ طریقہ کار بالکل غلط ہے۔ اسی طریقے سے گھر میں جو رویہ ہوتا ہے ماں باپ کے آپس میں تعلق میں، اس میں بھی کئی دفعہ وہ بے پردگی ہوتی ہے، یا اس میں ایسا رویہ ہوتا ہے کہ اولاد کے سامنے ہی کئی دفعہ ایسا رویہ اختیار کیا جاتا ہے۔ یہ بھی بہت ہی ایک غلط انداز ہے۔ اصل جو چیز ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ ہمیں جنسی تعلیم، اس کو بنیادی طور پر ہمیں فوکس کرنا چاہیے، اور ان چیزوں کو ہمیں قبول کرنا چاہیے کہ یہ جب ایک چھوٹا بچہ ہے وہ بڑا ہوتا ہے، لڑکا بنتا ہے، بالغ ہوتا ہے، اس کی آواز تبدیل ہوتی ہے، اس کے ہارمونز بدلتے ہیں، اعضاء تبدیل ہوتے ہیں، بڑی تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں۔ تو اس پر باقاعدہ طور پر جو ہے نا ایجوکیشن، صرف اولاد کا نہیں مسئلہ، والدین کو بھی ہونی چاہیے اس پر کہ بھئی ہم اپنے بچوں کو کس طرح سکھائیں۔ اب اس کے لیے ماہرین بھی ہیں، ادارے بھی ہیں جو والدین کی تربیت کرتے ہیں کہ وہ بچوں کو کس طریقے سے بتائیں۔ اس کے لیے سب سے بڑا جو کام ہوتا ہے نا جی، بچے ہیں، بیٹے ہیں تو باپ ہے، یعنی باپ ان کے ساتھ بات کرے، ان کے ساتھ، ٹھیک، اور ماں ہے تو پھر بیٹی کے ساتھ ماں کا یعنی تعلق ہو جاتا ہے۔ ہاں، جینڈر ہونے کی وجہ سے سیم، تو اس کی وجہ سے آسانی ہو جاتی ہے، ڈسکس کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے سب سے پہلی جو ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ آپس میں ایک دوستانہ ماحول بھی ہو، یعنی بچوں کا اور والدین کا دوستانہ ماحول یہ ہے کہ کم از کم تھوڑا سا کھل کر کسی ایشو پر بات کرنی ہو تو کر سکیں۔ مثال کے طور پر میرا بیٹا ہے، وہ 22 سال کا ہے، تو میں کوشش کرتا ہوں اس کے ساتھ، چھوٹا بیٹا 20 سال کا ہے، تو میں کوشش کرتا ہوں کہ ان کے ساتھ ان مسائل پر تھوڑی بہت
गुफ्तगू करता रहूँ, उनको बताता रहूँ। तो ये वो तरीका होता है। ये नहीं होता कि बैठ कर आप एजुकेशन देना शुरू कर दें और किताबें लेकर बैठ जाएं और बच्चों को वहाँ पर अपना तालिब इल्म बना के बैठ जाएं और आप टीचर बन जाएं। नहीं, ये तरीका नहीं है। वालिदैन बच्चों को स्टेप बाय स्टेप साथ बैठते हैं, गुफ्तगू होती है, बेतकल्लुफ़ी होती है, बहुत से ऐसी चीज़ें हैं कि जो दोस्ताना माहौल में वालिदैन बच्चों को बताते हैं। तो मेरा ख़्याल है कि सबसे पहले तो जो ये तसव्वुर है ना कि जिनसी बेराहरवी और जिनसी तालीम, इसका जब तक फ़र्क हम नहीं समझते उस वक़्त तक जिनसी तालीम तो दे नहीं पाएंगे, लेकिन जिनसी बेराहरवी के दरवाज़े जो उनसे ना वो फिर खुले रहेंगे। बिल्कुल ठीक है। अच्छा मौलाना साहब, एक फ़िक्री तौर पे हमारे यहाँ फ़राइज़ शरिया की एक इस्तिलाह इस्तेमाल की जाती है। तो मैं कहीं पढ़ रहा था कि ये जो इल्म है आपकी जिन्स और आपके जिस्म के अज़ा के बारे में, पाकीज़गी का है, उसके सेहतमंद होने का है या बाकी मामलात हैं, ये कोई फ़राइज़ शरिया के अंदर आता है, नहीं आता? एक बहस चल रही थी कि नहीं ये फ़राइज़ शरिया में नहीं आता, आता है। तो आप इस पे बात कीजिए। देखिए, अगर हम इस नुक्ते पे गौर करें ना कि फ़राइज़ शरिया यानी असल में शरीयत है तो दीन ही, लेकिन उसकी जो वजाहत है, जुज़ियात हैं, जो एक कानूनी सूरत बन जाती है, उसके लिए फिर हम एक शरीयत का लफ्ज़ सही इस्तेमाल करते हैं। तो लेकिन आप जब ये बात करते हैं कि तहारत और पाकीज़गी ये बुनियाद है इस्लाम की तालीम की, यानी ये ख़ुलासा है, यानी आप अगर तहारत और पाकीज़गी की बात करेंगे तो इसका ताल्लुक़ रूहानियत से भी बनता है, इसका ताल्लुक़ आपकी सोच से भी बनता है, इसका ताल्लुक़ आपके जिस्म से भी बनता है। बिल्कुल सही। यहाँ तक कि आपका जो रिज़्क़ है, जो आप कमा रहे हैं, जो आप खा रहे हैं, उससे भी इसका ताल्लुक़ बन जाता है। तो लिहाजा अगर हम कुरान मजीद का मुताला करें तो हमें मालूम ये होता है कि ये तहारत जो है ये बुनियाद है इसकी, यानी फ़राइज़ शरिया जो भी आप उठाएंगे, इमारत तामीर करेंगे, उसके बुनियाद जाकर तहारत के साथ जाकर इसका ताल्लुक़ जुड़ेगा। बिल्कुल ठीक है। अच्छा मौलाना साहब, चूँकि ये इशू है ऐसा कि आमतौर पे लोग डरते हैं इन चीज़ों के बारे में, जैसे आपने जिनसी बेराहरवी की बात की है कि उसको जोड़ दिया जाता है जिनसी बेराहरवी के साथ। जब भी स्कूल्स में, कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में, मदारिस में, जितना भी हमारे यहाँ तलीमी एक निज़ाम है उसके अंदर बात करने की कोशिश की जाती है तो एक महाज़राई शुरू हो जाती है कि नहीं ये जिनसी बेराहरवी है, ये नहीं, अब इंटरनेशनल जो इदारे हैं वो क्यों इस पे आएंगे, हम क्यों इस पे बात करें। तो आप बताइएगा कि क्या तालीमी इदारों की, जैसे आजकल तरबियत का भी मामला कुछ ना कुछ तालीमी इदारों के हाथ में चला गया, बच्चा 3 साल का वो स्कूल में चला जाता है, तो तालीमी इदारों के अंदर इस तालीम को, इस इल्म के ऊपर बात होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए, निसाब का हिस्सा इसको बनना चाहिए, नहीं बनना चाहिए? देखिए, जैसे इंसान की भूख है ना, ये अर्ज है, एक इंसान में प्यास है, इसी तरह अल्लाह ताला ने सेक्स जो है, जिनसी ख्वाहिश, ये भी अल्लाह ने इंसान में रखी है। ठीक ठीक। जिस तरह हम खाने के मामलात को पूरे एक निज़ाम के साथ लेकर चलते हैं, पीने के और खाने के मामलात को, इसी तरह जिनसी मामलात को भी जब तक हम इस तरीके से नहीं समझेंगे, नहीं लेंगे, तो वो इससे बेराहरवी ही फैलेगी। यानी आप देखिए कि अगर आप खाने के लिए अगर आप नहीं देंगे तो वाज़े बात है कहीं ना कहीं से तो अपनी भूख को पूरा करेगा। बिल्कुल ऐसे। आप उसमें तरबियत नहीं देते। अब बच्चों को तरबियत दी जाती है, दस्तरखान पर बैठें बेटा, आप टेबल पर बैठें, आप यहाँ बैठकर खाएं, इस तरीके से खाएं, ये आदाब होते हैं, हम सिखाते हैं। इसी तरह जब तक जिनसी तालीम इसके बारे में हम नहीं तालीम देंगे तो फिर ऐसी बातें हमें सुनने को माशरे में मिलेंगी कि जिसकी बुनियाद पर जहालत है, ला इल्मी है, कम इल्मी है और बेराहरवी है। इसलिए जब तक हम इसको बुनियादी ज़रूरत या फितरी ज़रूरत इंसान की नहीं समझेंगे और उस बुनियाद पर हम तरबियत नहीं माशरे की करेंगे, ये चीज़ें तो पैदा होनी है। आप अगर चाहें तो इसको संवार लें, चाहें तो आप इससे नज़रें फेर कर बैठ जाएं, लेकिन ये मसले बहरहाल सोसाइटी में पैदा होते आए हैं, होंगे और मज़ीद ये मसाइल बढ़ेंगे अगर आप इनको फोकस नहीं करेंगे। आप देखिए ना, फ़ुक़हा किराम की किताबें जब हम देखते हैं तो उन्होंने जो कुतुब की तरतीब है उसमें पहले आती तहारत है और उस तहारत में फिर ख़वातीन के मसाइल भी वहाँ पर बयान किए गए, मर्दों के मसाइल भी बयान किए गए। यानी आप ये देखिए कि फ़ुक़हा किराम ने आखिर इसको एक बड़ा बुनियादी मसला ख़्याल किया ना, समझा, फिर उन्होंने उसके मुताबिक फिर उसका हल भी बताया कि भाई अगर ऐसा मसला हो जाए तो क्या, यानी ख़वातीन के दिन होते हैं, उनके हवाले से बात की, इंसान
ناپاک ہو جاتا ہے، جنبی ہو جاتا ہے، وہ دو معنوں میں لیا جاتا ہے۔ ناپاکی انسان کے ایک وضو سے ہے، ایک غسل سے۔ اب دیکھیے فقہاء نے اس حد تک ڈیپلی مسائل کو بیان کیا۔ تو میرا خیال ہے کہ مسائل سے آنکھیں بند کر لینا یہ کبھی بھی معاشرے میں یعنی ایک نارمل سوسائٹی، ایک متوازن سوسائٹی کبھی بھی نہیں بن سکتی۔ اس کو آپ کو لینا ہوگا، سمجھنا ہوگا اس کو مسئلہ، اور اس بنیاد پر پھر آپ کو اپنی تعلیمی نظام میں ان چیزوں کو شامل کرنی ہوں گی، اساتذہ کو اپنے بچوں کو، طلباء کو بتانی ہوں گی، طالبات کو۔ تو میرا خیال ہے کہ اس مسئلے کو اسی طرح ہی لیا جانا چاہیے کہ جس طرح انسان کی دوسری فطری اور جبلی ضرورتیں ہوتی ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے ناظرین کرام، بقیہ سوالات لیتے ہیں ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین۔ امان صاحب، وقفہ سے پہلے آپ بات کر رہے تھے کہ نصاب کے اندر فقہاء نے لکھا ہے یہ سب کچھ۔ ہمارے ہاں جب بھی یہ بات کی جاتی ہے اسکولز میں، کالجز میں، مدارس میں یا کہیں پہ بھی کہ اس کو نصاب کا حصہ بنایا جائے، اس کو اپنے کریکولم کا کچھ نہ کچھ پارٹ بنایا جائے، کچھ نہ کچھ بحث شامل کی جائے، تو ہمارے ہاں ایک محاذ ذرائع شروع ہو جاتی ہے جس پہ ہم پہلے بھی بات کر رہے تھے۔ اس میں بنیادی نقطہ یہ آتا ہے کہ دیکھیں جی، ہم تو پڑھا رہے ہیں، آپ فقہ کی جو کتب ہیں بنیادی طور پہ جو ابتدائی سالوں میں مدارس میں پڑھائی جاتی ہیں، تو وہ کہتے ہیں ہم تو جو پڑھا رہے ہیں، نور الزا پڑھا رہے ہیں، قدوری پڑھا رہے ہیں، باقی چیزیں پڑھا رہے ہیں، تو ہمارے ہاں تو یہ سب کچھ پہلے چل رہا ہے۔ لیکن پھر جب اسکول کی بات آتی ہے تو مخالفت میں ایک محاذرائی شروع ہو جاتی ہے۔ ایک تو میں یہ پوچھوں گا کہ یہ رویہ کس طرح کا ہے، اس پہ کس کی ذمہ داری بنتی ہے کس رویے کو بہتر کرے، اور دوسرا میں یہ آپ سے یہ سوال پوچھنا چاہوں گا، میں کسی پہ بلیم نہیں کر رہا، پڑھایا جا رہا ہے، کلیم یہ کیا جا رہا ہے ہم پڑھا رہے ہیں، لیکن جو کیسز کی صورتحال ہے، جو اس کی وجہ سے مسائل پیدا ہو رہے ہیں، وہ وہیں کے وہیں ہیں، بلکہ میرے خیال میں وہ بڑھ رہے ہیں۔ تو اس پہ آپ بات کیجیے گا۔ دیکھیے، جہاں تک آپ کے پہلے سوال کا تعلق ہے نا، پڑھایا تو بہت کچھ جا رہا ہے، لیکن اصل جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ اس کو اپ ٹو ڈیٹ رکھنا، اپنے معاشرے کے زمانے کے تقاضوں کے مطابق، جدید دور کے تقاضوں کے مطابق۔ دیکھیے، فقہ بھی پڑھائی جا رہی ہے، بالکل، حدیث بھی پڑھائی جا رہی ہے، تفسیر بھی پڑھائی جا رہی ہے، فلسفہ بھی پڑھایا جا رہا ہے، پڑھایا تو سب کچھ جا رہا ہے، لیکن اصل جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ ریفارمز لانا۔ آپ ہر دوسرے، چوتھے، پانچویں سال بیٹھ کر آپ اس پر غور و فکر کریں۔ دنیا میں اسی طرح ہوتا ہے، صحیح، یعنی زندگی کا کوئی بھی شعبہ ہو نا تو وہ وہاں پر ریفارمز لاتے ہیں۔ ریفارم سے مراد آپ یوں کہہ لیجئے کہ جو شخص اس سے تعلق رکھتا ہے اس کو مزید اس پر وہ تعلیم دیتے ہیں، اویئرنیس دیتے ہیں۔ یعنی ڈاکٹرز بھی ہیں تو ان کے ہر سال بعد، 2 سال بعد ان کا امتحان پھر دوبارہ ہوتا ہے، پھر ان کو سرٹیفکیٹ دیا جاتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ میڈیکل کے شعبے میں بہت تبدیلیاں رونما ہو جاتی ہیں 1-2 سال کے اندر اندر۔ یہی صورتحال ہوتی ہے کہ جو علوم ہیں متداولہ جو پڑھائے جاتے ہیں جامعات میں، اس کو اپنے زمانے سے ہم آہنگ کرنے کے لیے اس میں بڑی تبدیلیوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو لہٰذا ہم جب یہ بات کرتے ہیں کہ یہ جو فقہی مسائل پڑھائے جا رہے ہیں، ہم تو اس پر بات کر رہے ہیں کہ فقہاء نے اپنے زمانے کے لحاظ سے آپ دیکھیے کہ انہوں نے ان کو شامل کیا، یعنی وہ اس کی اہمیت کو اس وقت سمجھتے تھے تو انہوں نے شامل کیا۔ اب ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ ہمارے دور کے مطابق جو جنسی مسائل بچوں کے پیدا ہو رہے ہیں، ان کو آگاہ کرنے کے لیے جو جدید طریقے ہیں نفسیاتی حوالے سے، کس طریقے سے ہم ان کو اویئرنیس دے سکتے ہیں، ہمیں وہ اپنے جامعات میں، میں یہ نہیں کہتا کہ مدارس، یعنی کہ ہر ادارے میں، تعلیمی اداروں میں اس چیز کو اس انداز سے ہی پڑھایا جانا چاہیے۔ دیکھیے مثال کے طور پر انگلینڈ ہے، اب وہاں پر ان کا اپنا کلچر، اپنی تہذیب، اپنا سب کچھ ہے، اس سے ہمیں اختلاف بھی ہو سکتا ہے کہ وہ اپنے بچوں کو کس طرح پڑھا رہے ہیں، کیا پڑھا رہے ہیں، اس پر آپ 100 اعتراضات آپ اٹھا سکتے ہیں، لیکن آپ یہ دیکھیے نا کہ انہوں نے اپنے ماحول، اپنے معاشرے اور سماج کے مطابق اس کو اہمیت دی نا، اپنے بچوں کو ٹریننگ دی، ان کو بتایا، اس کے بارے میں آگاہ کیا کہ بھئی یہ مسائل اس سے تعلق رکھتے ہیں۔ میں یہ کہتا ہوں کہ ہم اگر مسلم ہمارا معاشرہ ہے تو ہم اپنے معاشرے کے تقاضوں کے مطابق، اسلام کی تعلیمات اور ہدایات کے مطابق ہم اس ٹاپک کو اور اس موضوع کو، ان مسائل کو ہم اپنا موضوع تو بنائیں نا، تاکہ ہم اس پر اپنی نوجوان نسل کو آگاہ کر سکیں، تربیت کر سکیں اس کی۔ بالکل صحیح ہے، بالکل ٹھیک ہے، بہت شکریہ مان صاحب۔ اچھا، ایک آخری جو بات ہے وہ میرے ذہن میں آ رہی ہے
उस पे भी मैं चाहूँगा कि आप अगर कमेंट करना चाहें तो कर दें, नहीं तो फिर हम अगले सवाल की तरफ जाएंगे। हमारे यहाँ जो भी इदारा इस पे काम करने लगता है, इस मौजू पे काम करने की कोशिश, उस पे एक ब्लेम गेम शुरू हो जाती है और फिर कहीं ना कहीं से पुरानी तस्वीर, नई तस्वीर, कोई उस तरह उनकी बात निकाल के उन पे एक टैग लगा दिया जाता है कि ये वाला इदारा, ये वाला स्कूल, ये वाला मदरसा अब इस पे काम करना शुरू हो गया। मुझे याद है हम जब पढ़ते थे तो एक छोटा सा प्रोग्राम हमने भी करने की कोशिश की थी एक अपने तालीमी अदारे में, तो हमारे ऊपर ये बात शुरू हो गई कि अब ये बच्चों को ये बताएंगे कि आपस में सेक्स कैसे करना तुम लोगों ने, यानी इतनी बड़ी बात कह देना। तो ये जो ब्लेम गेम वाला मामला है, ये तो आप किसी चीज़ को डिनाई कर फ़ौरन तौर पे करने की कोशिश करते हैं। अच्छा देखिए, असल जो मामला है ना, वो जो इकबाल ने कहा ना कि आईने नौ से डरना, तर्ज़े कोहन प्यारना, मंजिल यही कठिन है कौमों की ज़िंदगी में। असल मसला यही होता है कि आप जिसके साथ जुड़े हुए हैं ना, जिस निसाब के साथ, जिस निज़ाम के साथ, अब मामला ये होता है कि या तो उसमें तब्दीली रुनुमा होती रहे, तो फिर अगर कोई इदारा या माशरे में कोई तब्दीली या कोई शख्स खड़े होकर अगर उन तकाज़ों की बात करता है, तो मेरा ख्याल है कि फिर ये बात कोई अनहोनी और कोई साजिश नहीं लगती। लेकिन चूँकि एक तरफ बिल्कुल मशरिक में कोई खड़ा हुआ है तो दूसरी तरफ मगरिब में खड़ा हुआ है, या कोई मगरिब में है तो कोई मशरिक में है, तो ये जो इतनी दूरियां और बहुत और डिस्टेंस पैदा हो जाता है ना, ये दर हकीकत फिर ये ब्लेम गेम की तरफ इंसान को लेकर जाता है। लेकिन अगर इस पर गौर किया जाए ना कि भाई ये मसाइल हैं, हमें सबसे पहले तो इसका इदराक करवाया जाए, करवाना चाहिए कि भाई ये मसाइल हमारे अपने माशरे के, सोसाइटी के, इससे हमें बाहर से कोई ताल्लुक़ नहीं है। तो जब तक हमारे इस निसाब में, निज़ाम में जब तक नए दौर के तकाज़ों के मुताबिक तब्दीलियाँ नहीं लाई जाती ना, तो उस वक़्त तक फिर इस तरह के इबहाम कह लीजिए, इल्ज़ाम कह लीजिए, ये इसका सिलसिला फिर चलता रहेगा। बिल्कुल ठीक है। अच्छा मौलाना साहब, मेरे ज़हन में वो आ रहे हैं, हमने भी इदारा फ़िक्र जदीद में अपने इदारे में इस तरह की कुछ एक्टिविटीज़ करवाई हैं, अगर आप उस पर रोशनी डाल दें ताकि हमारे नाज़रीन तक ये बात पहुँच जाए कि हम किस तरीके से इस इशू को सिर्फ आज नहीं बल्कि पिछले 3-4 साल से, बल्कि उससे पहले से भी इसको एड्रेस करने की कोशिश करते हैं। देखिए, एक तो हम मैरिज कोर्स का हम अरेंज करते हैं। ये आइडिया मैंने इस्लामी दुनिया से भी लिया, तुर्की है, मलाइशिया है, और इसके अलावा ये आइडिया मैंने अमेरिका, इंग्लैंड, वहाँ पर भी यानी शादीशुदा लोग करवाए जाते हैं। यानी यूँ समझ लीजिए कि अभी उनकी शादी नहीं हुई, और गालिबन मलाइशिया में कहते हैं कि ये तो पाबंदी है कि कोर्स, वो जो कपल है अभी उनकी शादी नहीं हुई, वो कोर्स करते हैं, उसके बाद वो सर्टिफिकेट देंगे इदारे को, मुताल्लिका इदारे को, तो उनकी तरफ से फिर शादी की इजाज़त होती है। ठीक है ना जी। ये तरीका, ये मैंने आइडिया वहाँ से लिया, तो हमने फिर अपने इदारे में इसको शुरू किया। मिसाल के तौर पर अभी जिनकी शादी नहीं हुई वो भी इसमें शरीक हों, या जिनकी शादी हो गई, अभी न्यूली कपल है, मैरिड कपल है, तो उनको भी हम दावत देते हैं कि वो आएँ हमारे पास। तो अब उसमें फिर नफ्सियाती मसाइल डिस्कस होते हैं, यानी बाकायदा तौर पर हम साइकोलॉजिस्ट को बुलाते हैं, खातून हो या मर्द हो, वो आकर उन मसाइल पर डिस्कस करता है जो मैरिड लाइफ के मसाइल होते हैं। इसी तरह कानूनी नुक्ता नज़र से भी समझाया जाता है, मजहबी नुक्ता नज़र से भी समझाया जाता है। अच्छा, फिर जो सोशल साइंटिस्ट होता है, यानी ख़ानदान के मसाइल होते हैं, जॉइंट फैमिली जो समाज को देख रहा होता है, यानी बीवी, एक लड़की जो उनसे एक नए ख़ानदान में आ रही है, लड़का भी एक नए ख़ानदान से मुतारिफ़ हो रहा है, वो जो मसाइल पैदा होते हैं, मजाज का इख्तलाफ होता है, तबीयतों का इख्तलाफ, माशरत का इख्तलाफ, तो ये चीज़ें फिर हम उस कोर्स के अंदर शामिल करते हैं। दूसरा एक कोर्स बड़ा अहम होता है, वो ये होता है कि जैसे नौजवान बच्चियाँ हैं, इनके जो मसाइल होते हैं, नफ्सियाती मसाइल, बलूगत के हवाले से, नफ्सियाती हवाले से, जिनसी हवाले से, उन मसाइल को भी हम ख़वातीन ही आकर डिस्कस करती हैं और उस पर गुफ्तगू करती हैं। तो ये एक्टिविटीज़ सिर्फ़ एक इदारे की ज़िम्मेदारी नहीं होती, बल्कि ये पूरे माशरे की ज़िम्मेदारी होती है कि वो इस तरह की एक्टिविटीज़ को ज़्यादा तेज़ करे ताकि माशरे में अवेयरनेस और एक इल्म, शऊर लोगों में पैदा हो। बहुत शुक्रिया मानिक साहब। और वाकई ही अगर हम इस तालीम को और इन चीज़ों को अपने माशरे के तकाज़ों के मुताबिक, और ख़ास तौर पे जैसे सोशल मीडिया का हमारे यहाँ एक पूरा एक तूफ़ान है और टेक्नोलॉजी है, उसके मुताबिक अमली मशक़ें जब हम करेंगे तो फिर अपने बच्चों को ये चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से सिखा सकते हैं। नाज़रीन किराम, बकिया सवालात लेते हैं एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक नाज़रीन। जी बिलाल साहब, आपके पास भी कुछ सवालात होंगे तो प्लीज़ हमारे सामने रखिए। बहुत शुक्रिया शुएब साहब, आज बहुत दिलचस्प गुफ्तगू सुनने को मिली। आम तौर पे देखा जाता है कि इस तरह के मसाइल पर बात होती नहीं है, लेकिन आपने बहुत अच्छी और बहुत दिलचस्प गुफ्तगू की। सर, मेरे सवालात नमाज और इन मसाइल के हवाले से हैं। सबसे पहले आप ये बताइएगा कि इशा के जो वितर हैं इनमें इख्तलाफ पाया जाता है, एक वितर है, 3 है, या ताक आदाद में जितने भी अदा कर सकें, तो क्या इनमें से जो ये कॉन्सेप्ट्स बयान किए जाते हैं कौन सा दुरुस्त है और किस पर अमल करना चाहिए? देखिए, मैं इसका फ़ैसला तो नहीं दे सकता कौन सा दुरुस्त है। ये लफ्ज़ ज़रा यानी ऐसा है कि एहतियात मैं करता हूँ हमेशा अपनी बात को बयान करने में, इसलिए कि बड़े बड़े फ़ुक़हा का इस पर मुख्तलिफ नुक्ता नज़र है, बड़े बड़े उलमा का। यानी मिसाल के तौर पर आप देखिए कि फ़िक़्ह हनफ़ी में हज़रत इमाम साहब रहमतुल्लाह तआला अलैह और इमाम यूसुफ़ और इमाम मोहम्मद फ़ुक़हा अहनाफ़ जो है वो 3 वित्र रकात होते हैं और वो इसको वाजिब कहते हैं। बाकी अइम्मा को जब हम देखते हैं तो वो इसको सुन्नत कहते हैं, यानी ऐसी सुन्नत के जो बहुत अच्छा आपका अमल है कि आपने अदा फरमाया, लेकिन फ़ुक़हा अहनाफ़ अकेले हैं कि जो इसको वाजिब कहते हैं। अब इसकी तादाद जो है वो 1 भी की गई है और इससे बढ़कर 11 तक 10 तक भी इसको बयान किया गया है। लेकिन अगर आप इसका गहराई के साथ मुताला करें, अगर आप इसको देखें तो ऐसा मालूम होता है कि ये दर हकीकत तहज्जुद की नमाज के साथ इसका ताल्लुक़ बन जाता है। जैसे क़ियामुल लैल के बारे में कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को जो नमाज़ पढ़ते थे तो उसकी तादाद क्या होती थी, तो उसमें हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने ये बताया कि 4 रकातें पहले, फिर 4 रकातें, फिर 3 रकातें। ये तो ऐसा लगता है कि वो जो 3 रकातें उसको ये ख़याल किया गया कि 2 पढ़ ली गई तो फिर 1 रकात अलहदा पढ़ी गई, तो लिहाजा वो वित्र में, आप जानते हैं कि वित्र का मतलब ताक होता है, यानी 1 है, 3 है, ये तादाद 5 है, ये तादाद होती है। तो ये दर हकीकत क़ियामुल लैल है कि जिसमें 4 4 और फिर 3, तो ये कुल कितनी 11 रकातें फिर ये बन जाती हैं। तो ये मुख्तलिफ हमारे फ़ुक़हा में इख्तलाफ है, लेकिन जो नुक्ता नज़र है हमारा जिसके मुताबिक हम अमल करते हैं वो यही है कि ये जो 3 हैं वित्र, ये 3 ही हैं कि जिनको हम अदा करते हैं। जी, जैसा आपने बयान किया कि इसमें फ़ुक़हा का इख्तलाफ है, बड़े बड़े फ़ुक़हा का, तो इसका मतलब अगर कोई एक भी अदा करता है तो हम उसे गलत नहीं कह सकते, वो भी ठीक है, वो भी सही अदा। एक पढ़ने वाले भी मौजूद हैं जी। असल बात यह है कि आपकी तहकीक, आपका मुतालिया, आपका गौर व फ़िक्र, तदब्बुर, तफक्कुर आपको किस नतीजे पे पहुंचाता है और किस पे मुतमईन करता है, किस पे आप मुतमईन हैं, आपके दलाइल क्या हैं, आप उनका जायज़ा लेते हैं, उसके मुताबिक आप 1 पढ़ लें, आप 3 पढ़ लें। जी, ये भी बताइएगा कि वितर में दुआए कुनूत पढ़ी जाती है, दुआए कुनूत पढ़ने का तरीका क्या होना चाहिए और ख़ास तौर पे दुआए कुनूत में भी कुछ इख्तलाफ है, उसकी भी वज़ाहत कीजिएगा। देखिए, एक बात तो ये है कि फ़ुक़हा अहनाफ़ राजे कहते हैं इसको कि अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका व नस्तग़फिरुका व नुमिनु बिका व नतवक्कलु अलैक। असल जो बात है वो ये है कि कोई एग्जैक्ट नहीं उतरी ये, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुख्तलिफ़ रिवायात में हमें मुख्तलिफ़ अल्फाज मिलते, तो इसका कोई इस तरह नहीं है जैसे कुरान की कोई सूरत आपने पढ़नी कि उसमें आप कोई कमी, कोई इजाफा नहीं कर सकते, अपनी तरफ से कोई बढ़ा नहीं सकते। कुरान की आयत इसमें रिवायात भी होता है कि जैसे मिसाल के तौर पर तशहुद है, अत्तहियात हम पढ़ते, इसमें भी इख्तलाफ हमें मिलता है। तकरीबन गालिबन जहाँ मुझे अब तक याद है कि कुछ 7 रिवायात हमें 7 मिलती हैं। तो इस तरह ये जो दुआएँ हैं इनमें भी अल्फाज आपको मुख्तलिफ मिल जाते हैं, तो उसमें इख्तलाफ में कोई हर्ज नहीं है कि आप जो पढ़ना चाहें आप वो पढ़ें। लेकिन मैंने बताया कि अहनाफ के नज़दीक राजे यही है कि जो अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका जो हम भी सही पढ़ते हैं इसको राजे। बाकी हाँ, अगर आपको कुछ नहीं ये याद नहीं है दुआ करो तो फिर बेशक आप जो पढ़ते रहें, कोई भी दुआ पढ़ सकते हैं। कुरान मजीद की आयात हैं जो दुआओं की सूरत में वो पढ़ते रहें। आप हदीस जो रिवायात हैं जिनमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआएं मनकूल हैं उनको आप पढ़ते रहें। जी, ये सवाल थोड़ा सा इस मसले से हट के है, लेकिन ये बताइएगा कि अगर नमाज के दौरान दरवाज़े पर दस्तक होती है, बेल होती है, तो क्या करना चाहिए? अब इंसान को नमाज मुकम्मल करे या फिर अगर उसे पता है कि मौसम बहुत सख्त है, बाहर सर्दी बहुत ज़्यादा है या गर्मी बहुत ज़्यादा है, तो फिर नमाज को तोड़ कर दरवाज़ा खोलें? देखिए, अगर मिसाल के तौर पर वो दरवाज़े के पास खड़ा हुआ है जी, फिर तो दरवाज़ा खोलने में कोई मसला नहीं है,
ٹھیک ہے نا, کھڑے کھڑے بھی وہ دروازہ کھول سکتا ہے. ایک یہ بات. دوسری بات یہ ہے کہ وہ نماز توڑ کر بھی جا سکتا ہے اس صورت میں کہ جب کوئی حل اس کے پاس نہ ہو. لیکن نماز توڑ کر جائے گا تو نماز دوبارہ شروع کرے گا. یہ نہیں ہے کہ بھئی وہ آ کر وہیں سے شروع کر دے جہاں اس نے چھوڑی, یہ نہیں ہے. پھر اس کو واپس جانا ہوگا, یعنی دوبارہ نماز اس نے وہ ادا کرے گا, اس کو ادا کرنی پڑے گی. تیسرا ایک طریقہ یہ بھی بیان کیا جاتا ہے کہ اونچی آواز سے وہ اللہ اکبر کہے, یعنی جس سے اس کو باہر کھڑے ہوئے بندے کو معلوم ہو جائے کہ یہ بندہ نماز ادا کر رہا ہے. تو نماز پڑھ لے, 2 منٹ لگیں 3 منٹ لگیں, اس کے بعد پھر جا کر وہ دروازہ کھول سکتا ہے. یہ جو نماز توڑنے کی بات ہے, یہ اس حالت میں نا جب کوئی اور آپشن نہیں ہے اور آپ کو لگتا ہے کہ بہت ضروری ہے باہر جانا. جی بالکل. اس میں ایک چیز یہ بھی ہے نا کہ اس بات کا فیصلہ کیسے کیا جائے, مطلب اسے نماز پڑھنے میں زیادہ سے زیادہ 2 منٹ 4 منٹ لگ جائیں گے, تو اب وہ اگر دوسری رکعت میں اور 4 رکعتوں کی نماز ادا کر رہا ہے تو وہ اس ٹائم چلا جائے یا وہ 2 رکعتیں جو رہ گئی ہیں وہ مکمل کر لے, یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا. یا ہو سکتا ہے اس نے ابھی نماز شروع کی ہو, تو اس میں وہ ڈیسائیڈ کیسے کرے؟ اصل میں جو سچویشن ہوتی ہے نا وہ مختلف ہوتی ہیں. یہ بندہ پھر خود ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ بھئی کیا معاملہ ہے, تو وہ پھر اس کے مطابق وہ حالات اور ماحول کے مطابق پھر وہ فیصلہ کر لیتا ہے. بالکل, انسان کو بعض اوقات پتہ چل جاتا ہے کہ کتنی ایمرجنسی. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر اس نے زیادہ حصہ ادا کر لیا ہو تو وہ یہ کہے کہ چلے میں نماز مکمل کر لوں, تو اس کا مطلب اس پہ بھی کوئی گناہ نہیں ہوگا اگر وہ نماز توڑ کے چلا جائے, اور اگر وہ پوری کر لے تو باہر والے کو تکلیف ہوگی لیکن اس کا بھی اسے کوئی گناہ نہیں ہوگا. بہت شکریہ. یہ بتائیے گا کہ بہتر کیا عمل ہے, نماز کو سفر کی حالت میں سواری پر ہی ادا کیا جائے یا پھر آپ اس کو قضا کر دیں اور پھر جب واپس گھر پہنچ جائیں اس کو دوبارہ ادا کیا جائے؟ دیکھیے فقہائے کرام نے 2 چیزوں کو لازم قرار دیا. ایک ہے قبلہ, جی, دوسرے نمبر پہ ہے قیام. یہ 2 چیزیں انہوں نے اس کو بیان کیا ہے. اگر آپ گاڑی پر ہیں, بس پر ہیں, تو گاڑی اپنی تو رک جاتی ہے, بندہ روک لیتا ہے, نماز پڑھ لیتا ہے. اگر بس پر ہیں تو بس کا معاملہ یہ ہوتا ہے ڈرائیور نہیں روکتا اور وقت ایسا ہے, تو جب آپ اس بات پر مطمئن ہیں کہ قبلہ کی طرف آپ کا چہرہ ہے تو آپ نماز وہاں پر ادا کر سکتے ہیں, یعنی کہ گاڑی میں پڑھ سکتے ہیں نماز. اب اس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ بعد میں پھر وہ نماز کو لوٹائے, یا دوسری صورت یہ بھی بیان کی جاتی ہے کہ بھئی وہ ایک نمازی کی مشابہت اختیار کر کے بیٹھ جاتا ہے. لیکن یہ ہے کہ پھر جب گاڑی سے اترے گا اور بے شک پھر وقت چلا بھی جائے, جو بھی صورت ہو, تو پھر وہ نماز اپنی ادا کرے گا. امان صاحب آج کی حدیث مبارکہ بیان کیجیے. آج کی حدیث حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے. آپ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یا بنیا, اے پیارے بیٹے, اذا دخلت علی اہلک, کہ جب تو اپنے گھر والوں پر آئے, یعنی جب تو گھر میں داخل ہوتا ہے, اپنے گھر میں آتا ہے, تو فسلم, تو پھر سلام کیا کر, یعنی سلامتی بھیجا کر. یکون برکتن علیک وعلی اہل بیتک, تو آپ نے فرمایا کہ اس سے تم پر بھی برکت ہوگی اور تمہارے گھر والوں پر بھی برکت ہوگی. یعنی یہ رسول اللہ نے ہمیں تعلیم دی ہے کہ جب ہم گھر میں داخل ہوں تو ہمیں چاہیے کہ ہم گھر والوں پر سلام بھیجیں. اور یہ تربیت ہمیں بچپن سے دی جاتی تھی کہ جب ہم سکول جاتے تھے تو اپنے والدین کو سلام کر کے گھر سے نکلتے تھے, اور جب واپس آتے تھے تو اونچی آواز سے ہم اپنے گھر والوں کو سلام کرتے تھے. تو یہ رسول اللہ کی سنت ہے, آپ کی نصیحت ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم اس سنت کو اور اس نصیحت کو زندہ رکھیں. ناظرین اکرام, اس دعا کے ساتھ اپنے پروگرام کا اختتام کریں گے. اللہ رب العزت حسن کلام اور تاثیر کلام عطا فرمائے, ہماری زبان کے گروں کو کھول دے اور سننے والوں تک خیر کا پیغام پہنچے. اجازت دیجیے, خدا حافظ.